और जब सवाल इसे कि अंची सवाल है कि पूरे एक मौजू है भले मा तिके दरखास्त के मुख्तसरन इसी बयान पे ख़त्म नबूवत हवाला कुरान और हदीस वे चे बयान करना। जी अल्लाह रब्बुल आलमीन पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत बारहा के आखिरी नबी फीसरी किताबान तहम अल्लाह रब्बुल आलमीन ज़िक्र कोता तौरात इंजील और ईदगा पैगम्बर के चा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरची के पीश अतकगा तो आहाना हम ई वती उम्मताना सोजो सर कुता रहबरी कुता कि अगर शुमे ज़मानगा एक पैगम्बर अत मसलन आय नाम मोहम्मद बू हमें उड़ा किताबान था ज़िक्र आय पिते नाम अब्दुल्ला बू माते नाम आमिना बू आय सिफ़ात इशु इशा अगर ई अत शुमारा ईमान आरगी आह नुसरत कुमक कनगी अंचु अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान फरमानी वइज़ अख़ज़ अल्लाहु मीसाक़ अन्नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमह सुम्मा जाअकुम रसूलुन मुसद्दिक़ुन लिमा मअकुम लतुअमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्नह क़ाल अअक़ररतुम व अख़ज़्तुम अला ज़ालिकुम इस्री क़ालू अक़ररना क़ाल फ़अशहदू व अना अला ज़ालिकुम मिनश्शाहिदीन क़ाल फ़अशहदू व अना मअकुम मिनश्शाहिदीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन वक्ती के हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पुश्ता तमाम पैगम्बरान अरवाह रूह यक जागा जमा कोता तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम पैगम्बराना हमें वादा गे हमें अहद व पैमान को कि चे शुमा ची बाद अगर यक रसूल अत चिदा चे मुराद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि ला तंसुरुन्ना शुमारा ज़रूर अल्लाह आई मदद कनगी आई कुमक कनगी और आई सरा ईमान आरगी अदरुस्ताना ये चीज़ मानने तो इकरार को अल्लाह रब्बुल आलमीन कर रहा कि मा ईमान हम कारें आई नुसरत व मदद तो कुमक कनें। हंचु अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान फरमानी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार रुहमाउ बैनहुम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह कासिद व नापरंत के अल्लाह रब्बुल आलमीन देम दाता वो आके आई हमराहंत आवतमावता मेहरबान व दोस्ता रुहमाउ बैनहुम और वतमावता मेहरबान व दोस्ता काफिरान सरा सख्ता तराहुम रुक्अन सुज्जदन यब्तगून फضला मिन अल्लाह व रिदवाना के तो आहाना गेंदे बरी रुकुए हालता बरी सुजदे हालता अल्लाह रब्बुल आलमीन रज़ामंदी लोटू का सीमाहुम फ़ी वजूहिहिम मिन अथर सुजूद के आहानी निशानी च आयानी दीमा च सुजदे निशानी हम जानक भी अल्लाह बयान फरमानी ज़ालिका मसलुहुम फ़ित तौरात व मसलुहुम फ़िल इंजील ये ज़िक्र के अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद था कनगाएँ अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान फरमानी ये ज़िक्र तौरात व इंजील था हम हंसते हंचू के अल्लाह पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िक्र तौरात व इंजील तहा बुत्ता हमें वड़ा ची ये आयत जानक भी के सरसरी सहाबियान ज़िक्र हम तौरात व इंजील तहा बुत्ता परचा के अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान फरमानी कि अवतमावता दोस्त व मेहरबाना काफिरान सरा सख्ता पता देमा अल्लाह गुशी ज़ालिका मसलुहुम फ़ित तौरात वल इंजील यानी अल्लाह पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम हम तौरात इंजील तहा ज़िक्र बुत्ता और सहाबियान हम सरसरी दिमा अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान फरमानी व मसलुहुम फ़िल इंजील का ज़रअन अख़रज शतअहु फ़आज़रहु फ़स्तग़लज़ फ़स्तवा अला सूक़िहि युअजिबु ज़ुर्रा। अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान फरमानी आहानी मिसाल हमें वड़ा इंजील तहा ज़िक्रें और हमें सिफ़तन चो हमा किशारा के दरकेत पदावती हमा तेजा तुरंत का ज़मीन ने तहा पदावता मोहर का नु जंड जंडा उश्ती तो दर के यानी पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक्ती के उती दावत शुरू को तो सहाबी अव्वला कम तादाद तहा चो हमा निजूर दरख्चा इधर अल्लाह मिसाल बयान करने गए दरख्चे के पदा होती तेजन ज़मीन ना जन तो मोहर बित तो जंड बित तो उश्ती अव्वला सहाबा दो से पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होती दावत चिरुकायदा पदा कम कम सहाबियान तादाद गीश बुआम्बू पदा इस्लाम हमा अंदाज़ा देमा रवाम्बू के पूरे दुनिया इस्लाम पहले और कुफ्र अल्लाह गार कनां को हंचो अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान फरमानी
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد کہ اللہ رب العالمین قرآن مجید تھا ذکر کہاں کہ عیسیٰ علیہ السلام ہم ای چیزیں نام گے تو ذکر کو کہ چمن بعد یک نبی کہتے ہیں آئی نام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ وقتی کہ آئی رندگیریاں بکنے آئی تابداریاں بکنے وقتی کہ آتک اور آہی وتی دعوت و تبلیغ شروع کو نوک ڈرندہ ہاں دروگ بند کو مکہ مشرکان و کافران گوشتے ساحرے انچو اللہ رب العالمین بیان فرمائنی ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گڈی پیغمبریں کہ چاہیا چی بات جہانت ہچ پیغمبر نہیں نو پیغمبر آیا گے دروازک چا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیا گا چی بات بند دیں ہر کسی دعویٰ بکا کہ منی سرا وحیت کا یا من نبی یا پیغمبر یا بزن یا دروگاں پرچہ کہ پیغمبر علیہ السلام مجدد درست ساری کتاب و پیغمبران داتا کہ آخری نبی کے آئی صفت عش و عشاں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائیں انا خاتم النبیین لا نبی بعدی کہ میں آخری نبیان چمن و بعد دیگا ہچ نبی نیتیں ہنچو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائیں اعطیت خمسا لم یعطیہن احد قبلی کہ منا 5 ہنچین چیز دیگ بودتا کہ چمن و پیسر ہچ کسا دیگ نبودتا چاہنچ یک کی ہمشیں کہ ہر یک نبی پا وتی قوم و راج واسطہ دیم دیگ بو بلے منا اللہ رب العالمین پورا انسانیت واسطہ دیم دا اور جن و انسانانی واسطہ انچو کہ اللہ رب العالمین بیان فرمانی قل یا ایوہ الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا بگوش اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یعنی من مردمانی واسطہ اللہ رسول دیم دیگ بودتگاں درستانی ہرچی کہ دنیا عربی بھی شر عجمی بھی شر سیاہی بھی شر اسپیتی بھی شر ای کجام زبان درستانی نبی آخری محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہنچو کہ اللہ رب العالمین بیان فرمانی بغیر یقین دین اسلام اچ علاوہ دگی تو ہر کجا برو تو تباہ و برباد ہے اللہ رب العالمین کر رہا دگی ہچ دین قبول نہ ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آئے گا چی بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آئے گا چی بعد آدھگا تمام شریعت منسوخ آن سر عمل کنگ نو نبی اللہ رب العالمین بیان فرمانی ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين ہر کسی کے چا دین اسلام آچی عبید دیگر راہی شوہاز بکاں بزا تباہ و بربادی یعنی مگر اوگائیں کہ اوتی آخرت برباد کاں اور ہمیں وڑا اللہ رب العالمین بیان فرمانی وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا و نذیرا کہ منی دیم دیگ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تی دیم دیگ مقصد دیگر چیزیں نہیں بلکہ تی دیم دیگ مقصد صرف ہمیشہ کہ من ترا وتی پیغمبر بنائیں تو دیم دا الا کافتا للناس درست انسانانی واسطہ بشیرن خوشخبری دیو کی یعنی پا ہما مردمہ خوشخبری دیو کی کہ اتائی سرا ایمان کارا منی اللہ قرآن باوردارو کان آہانا جنت خوشخبری بدے و نذیرہ اور ترسینو کی آکے تی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا ایمان نیارا منی قرآن آیاتاں باور نداراں اللہ رسول گپاں باور نداراں آہن جاگا جہنم آسیں ہنچو اللہ رب العالمین بیان فرمانی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم من ترا دیم نداتا بلے ای کے منی دیم دے گے مقصد ہمشیں کہ تو پورا جہان واسطہ یک رحمتی ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانانی سرا ہم رحمتی بودتا کافرانی سرا ہم رحمتی بودتا جناورانی سرا ہم رحمتی بودتا مسلمانانی سرا ای وڑا رحمتی بودتا کہ ہر کسی آئی سرا ایمان بیاری دینا بزوری آئی گفتار و رفتارانی سرا عمل بکان اللہ رب العالمین احیا ای دنیا تا ہم خوش کان سکون دا آرام و راحت دا آخرت آئی واسطہ جنت الفردوس اللہ رب العالمین تیار کو تا
पर काफिर वास्ता हम पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत हंचो के अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमानी कि चा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेसर हर उम्मत बुत्ता कि अगर आहा होती पैगम्बर खिलाफ वर्जी कोता आही गप नजर था तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आखोम तबाह बर्बाद कोता यक्के सरा तूफानत यक्के सरा ची आसमान सेंगवारे नगबू यक्के वास्ता ज़मीन पच के नगबू ईर बोडे नगबू यानी अल्लाह यक्के सरा ग्वात अल्लाह तबाह बर्बाद को भले पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएगा चे बाद काफिर हम अगर आए गप्पा नजूरा अल्लाह ना फरमाना भले पैगम्बर आयक शान वास्ता हम रहमत परचा के ईशान अल्लाह आ सारी उम्मतान वड़ा तबाह न का परचा के पैगम्बर शान वास्ता हम रहमत बू अगर पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएगा चे पीसरीन में बेचारे आ कोमा की वती नबिया ने नाफरमानी को अल्लाह ने इस तो नाबूद को ता ख़त्म को ता यकबरा भले ही काफिराना हम अल्लाह रब्बुल आलमीन वहदा ताकि बेसमझा गौर बेकना फ़िक्र बेकना हयाल बेकना वती अकला कार बे बंदा ताकि अल्लाह दीना बेजाना यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी बुआगे बारहा दलाल बे इंतहाई बाज़ा तमाम पैगम्बराना एक खुशखबरी व बशारत दाता पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफत बयान को तगा तौरात पे भी इंजील पे भी ईद का दुरुस्त नबी बेबा के आने रूह अल्लाह यक जागा को ता दुरुस्ताना चीज़ इकरार को